बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद मुबारक। छोटी ईद की बड़ी खुशियों के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा मलिक और छोटी ईद की बड़ी खुशियां मनाने के लिए आज हम मौजूद हैं कायमपुर में बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता रूहानी मुआलिज पीर उस्मान गनी के साथ ईद की खुशियां मनाएंगे भी, बांटेंगे भी और आपको ये भी दिखाएंगे कि पीर उस्मान गनी अपनी ईद किस तरीके से मनाते हैं। आइए उनके साथ ईद मनाते हैं। छोटी ईद की बड़ी खुशियां मनाने का सिलसिला जो है वो जारी है और इस हवाले से हम पहुंचे हैं बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता हैं, रूहानी मुआलिज हैं और दुनिया भर में ख़ास पहचान रखते हैं अल्लाह के कलाम से इलाज करने के हवाले से और बरतानिया में, अमेरिका में तो बतौर हीलर जो है वो जाने जाते हैं और दुनिया भर में इनके सफ़र का सिलसिला जो है वो जारी जाते हैं। पीर उस्मान गनी कायमपुर से इनका ताल्लुक़ है और हमारे साथ मौजूद है। पीर साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो, ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो आपको। रज़ा साहब, आपको भी माशाल्लाह ईद की बहुत बहुत खुशियाँ मुबारक हों। रब्बे बारी आपको ईद की बहुत सारी ढेरों खुशियाँ मुबारक करे कि आप तशरीफ़ लाए ईद के दिन, जो और मेरे लिए एक एजाज़ की बात है कि आप तशरीफ़ लाए। साहब, सारी दुनिया में सफ़र करते हैं आप और आपके जो शागिर्द हैं उनकी तादाद भी हज़ारों में है, तो ये सफ़र है तो सबकी सिलसिले में होता है। मैं बेसिकली जी रूहानी मुआलिज हूँ जो कि कुरानी याद से दुनिया की मोहल्ले की मिराज का दम करता हूँ। तो इस वक्त जो मेरे शागिर्द हैं पूरी दुनिया में वो कोई 1100 के करीब है और जो मेरे शागिर्दों के शागिर्द हैं वो कोई 25,000 के करीब है और उनके शागिर्दों का मेरे पास शुमार नहीं है। जो भी अगर किसी ने भी कुरानी याद से, जैसे कि मैं फालिज है, कैंसर है, दुनिया ऑटिज़म है, दुनिया की मोहल्ले की मिराज का दम करता हूँ और मेरे रब्बे बारी का ये खास करम है कि मैंने कुरान थेरेपी को, कुरान हीलिंग को मैंने दुनिया की मुख्तलिफ हॉस्पिस और रीहैब के अंदर मुतारफ करवाया पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है, दूसरे हॉस्पिस हैं जिनको मैं जाके विजिट करता हूँ और रब्बे बारी उनको शफायाब करता है। माह सयाम इख्तिताम पजीर हुआ और इनाम की सूरत में हमें ईद मिलती है, तो आपका रमज़ान मुबारक कैसा गुजरा और ईद का दिन कैसा गुजरा है आपका? माशाल्लाह, ईद पे दोस्त मिलने मिलाने के लिए आ जाते हैं जिनसे ईद गुजर जाती है। कुछ खुशियाँ, कुछ गम, बस ये मीठी ईद जो ऐसे ही गुजर जाती है। मिला जुला रमजान का बिछड़ना हमारे लिए एक बहुत दुख के लम्हात होते हैं कि वो माह श्याम जो बख्शिश का, जो माफ़ी का, जो बिला हिसाब हमें जन्नत की तरफ लेके जाएगा, उस महीने का बिछड़ना तो उसके इनाम की शक्ल में ये मिलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा हर साल दस्तरख्वान चलता है जिसमें बहुत सारे 400-500 के करीब लोग आते हैं और वो आके अल्हम्दुलिल्लाह जो अफ्तारी है उनको बहुत अच्छे किस्म की वो अफ्तारी मिलती है माशाअल्लाह। अच्छा, मतलब लंगर का सिलसिला जो है रमजान मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रमजान मुबारक जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो रमजान मुबारक में आपकी सफर की क्या रूटीन होती है? मैं वैसे आ जाता हूँ, चूंकि ईद में अपने गाँव में ही करता हूँ, जहाँ भी जिस मुल्क में भी होता हूँ मैं आ जाता हूँ। अभी मैं रिसेंटली कुछ चंद दिन पहले मैं अमेरिका से ट्रैवल किया, इससे पहले मैं सऊदी यहाँ से पाकिस्तान से सऊदी अरब गया, सऊदी अरब से लंदन, लंदन से अमेरिका, कनाडा, फिर अमेरिका, फिर पाकिस्तान। तो ऐसे बस एक चक्कर अल्लाह पाक ने चलाया हुआ है कि बस दुनिया के अंदर करिए जाके आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत के दर्स है उसको बांट रहे हैं। ये रब्बे बारी का खास करम है। अच्छा, और ईद जो है वो अपने लोगों के साथ, तो ईद पे जो साथ ज़ाहिर है जो हमसे हमारे प्यारे जो बिछड़ गए हैं उनका मेरे तो बहुत सारे जी, मेरी वालदा मोहतरमा चली गई, मेरा बेटा चला गया, बेगम चली गई, इसके बाद अभी भतीजी चली गई। ये तो रब्बे बारी की रज़ा है जिस पे हमें लब्बैक कहना है, आमीन। आए हैं, आने का पता है कि कब आ रहे हैं और जाने का नहीं पता। रब्बे बारी जिसको जिस वक्त कॉल दे दे और हमने उसको लब्बैक आमीन कहना है।
राजपूत बिरादरी के पाकिस्तान के भी सरबराह हैं आप। मैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम राजपूत फेडरेशन का मैं चेयरमैन हूं और मेरी ये ख्वाहिश है, ख्वाहिश क्या हम इसको अल्हम्दुलिल्लाह पाया तो मिलता कि जैसा कि रब्बे बारी ने इस खानदान को, इस कौम को एक इज्जत से नवाजा, तो इसी तरह उनकी जितनी भी हो सके, जहां भी हो सके, बेटे बेटियां या उनके कोई भी मसाइल हों, उसको किसी भी फॉर्म पे उसको उजागर करना, वो एक बड़ा सिलसिला जो है माशाअल्लाह। राजपूत भी हैं और पीर भी हैं। मैं वो टिपिकल तवीज गंडे वाला पीर नहीं, मैं एक रूहानी मुआलज कह सकते हैं। तो मैं जो पीर का लफ्ज है, पीर ये कि पीर वो एक चीज अपने पास उसको गांठ दे के बंद करके रख लेते हैं वो, या अपनी पुष्ट में देते नहीं, मेरे पास तो मैं तो बांटता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर मेरे बहुत शागिर्द हैं। आप सिर्फ गूगल पर जाके पीर उस्मान कांटेक्ट लिखेंगे तो पूरी दुनिया में जहां भी मेरे शागिर्द हैं वहां मिल जाएंगे। अच्छा, ईद की तरफ आते हैं तो ईद के दिन का आगाज कैसे होता है, क्या मसरूफियत रही आपकी? बस नमाज के लिए ईद की नमाज के बाद दोस्त मिलने वाले आ जाते हैं, कुछ अफसोस करने वाले आ जाते हैं, तो फिर उनके साथ ऐसे मिला जुला, फिर बच्चों को ईद बांटना, वो एक जिंदगी है। चूंकि हम भी जब छोटे छोटे थे तो वो एक ईद लेना वो एक बड़ा था, और मुझे वो सबसे ज्यादा पसंद है जो बच्चों में ये बड़ों में ईद बांटना, तो ईद की खुशियां दोबारा खा देती है। नहीं तो बचपन की ईद आपकी कैसी गुजरती थी, और बचपन में आपको कितनी ईदी मिला करती थी, और उस ईदी का आप क्या करते थे? बस ईदी का तो वही जो भी उस वक्त वो प्लास्टिक की गन्ने होती थी वो ले लेते थे, या कोई खिलौना ले लिया, या गोलगप्पे खा लिए, या चना चाट खा लिया, तो ईद ऐसे ही गुजरती थी। तो ईद बहरहाल उस वक्त हम कोशिश भी होती थी कि बेईमानी कर ले, छोटी बहनों से ले लिया, दूसरे भाई से खींच लिए, पैसे इकट्ठे करके यार मैंने जोड़ के ज्यादा करने हैं आपको फिर वापस कर देते, तो ऐसे होता था। बस वो ईदें कहाँ हमें दोबारा मिल सकती हैं, बेफिक्री की और शरारतों भरी। तो कितनी ईद मिला करती थी आपको बचपन में, वालिदैन से कितनी मिलती थी, और जो रिश्तेदार दोस्त अहबाब थे उनकी तरफ से क्या सिलसिला रहता था? बस के 100 के करीब पहुंच जाती। 5 रुपए होते थे या 10 रुपए मिल जाते थे। 50 रुपए तो जिसे तो कपास का मौसम होता था तो बजी की कपास बिकती थी तो 100 रुपए मिल जाता था। अच्छा, तो हम तो उस वक्त तो 100 रुपए तो बहुत कुछ आ जाता ताई होते थे। हाँ जी, तो वो बहुत पैसे उस वक्त। बहुत जी। तो अभी माशाल्लाह बच्चों को कितनी ईदी देते हैं? मेरे टोटल मिला के फैमिली को 10-15 लाख के करीब ईदी चली जाती है। माशाल्लाह, मतलब हर घर में जो है वो जी, क्योंकि भाई भतीजे भतीजियां, बहने भांजे भांजियां, दोस्त अहबाब, उनके सबका ख्याल रखते जी हैं। सबके। ये तो माशाल्लाह वैसे एक रिवायत मैं अपनी ईद के साथ साथ अपने अकरबा की ईद को ज्यादा देखता हूं कि उनकी ईद जो है ना, मेरी ईद तभी होती है जब उनकी ईद में खुशी हो उनकी। तो माशाल्लाह ईद पे दोस्त अहबाब के भी मिलने मिलाने का सिलसिला जो है वो जारी रहता है, और हम जब पहुंचे तो बहुत सारे दोस्त अहबाब तो बहुत दूर दराज से भी आए हुए आपसे मिले। माशाल्लाह जी, सब मोहब्बत करते हैं, मैं भी उनसे मोहब्बत करता हूं। तो मैं भी अभी जो है फिर जो अकरबा है, अजीज हैं, दोस्त अहबाब हैं, जिस दुनिया से चले गए उनकी फैमिली के पास जाके, चूंकि हमारे ये परंपरा है, रवायत है कि उनके घर जाके अफसोस करना, ईद में उनको खुशियों में शामिल करना। अच्छा साहब, मुझे तो पहले भी आपके पास आने का इत्तेफाक हुआ बगैर ईद के भी, तो मैंने हमेशा देखा कि आपके जो आस्थाना है, आपका जो जगह है, आपका जो डेरा है, वहाँ बड़े बड़े लोगों की जो है वो बड़ी तादाद मौजूद होती है। तो आप सिर्फ बड़े लोगों के मौलिद हैं? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। मैं इंसानियत का कायल हूँ, चूंकि और जिन लोगों को मैं मिलता हूँ नॉन मुस्लिम्स को, तो उनसे जो मैंने बेसिकली उनका नहीं, ये दर्स मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिला रहमी जो है ना, मेरे पास 98 लोग मुसलमान हुए, और मैं उनको जब बताता हूं तो मैं कहता हूं ये
جو میں محبت آپ کو دی ہے، یہ میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے، یہ اسی محبت کا ایک چھوٹا سا قطرہ ہے جو میں نے آپ پہ نچھاور کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو، تو میں ان سے محبت، تو میرا کام ہے صرف محبت بانٹنا. میں چھوٹے بڑے امیر غریب کو، کسی کو، ہر بندہ میرے لیے اسی طرح محبت بھرا ہے. میری محبت ان سے ایسے ہی ہوتی ہے کہ بے بہا محبت ہوتی ہے میری، الحمدللہ. پیر صاحب کا ایک تعارف اور بھی ہے، اور پیر صاحب ایک خزانہ جو ہے وہ اپنے پاس لیے بیٹھے ہیں، تبرکات کا خزانہ. اور خانہ کعبہ اور آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے سے اور مسجد نبی سے متعلقہ اشیاء کا ایک ایسا بڑا خزانہ تبرکات کا جو ہے وہ موجود ہے، جس پہ باقاعدہ طور پر تبرکات میوزیم جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے اور رجسٹر کیا گیا ہے. پیر صاحب تبرکات کا ایک پورا خزانہ لیے بیٹھے ہیں آپ. جی الحمدللہ. امیر مشل بن عبداللہ بن عبدالعزیز جو مکے کے گورنر تھے، کنگ عبداللہ کے بیٹے، ان کو کینسر ہو گیا اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا. تو وہ لندن میں تھے، جس سے ڈاکٹر نے ان کو جواب دیا. تو ڈاکٹر توفیق تھے جو ان کے ڈاکٹر تھے، پرسنل سٹاف افسر بھی تھے. تو انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب کو، گورنر صاحب کو یہ پرابلم ہے. تو رب باری نے اس کو شفا دی. تو پھر جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پہ اپنا خاص کرم کیا اور وہ شفا یاب ہوئے، تو اس کے بعد پھر انہوں نے دعوت دی، اور میں پہلے بھی الحمدللہ سفر کیے. تو جب گیا تو پھر بیت اللہ شریف کے اندر آمد ہوئی، اور وہاں حاضری ہوئی جا کے خانہ کعبہ کے اندر. خانہ کعبہ شیبی صاحبان سے پھر دوستی ہوگی، خانہ کعبہ کی چھت پہ جانے کا. اسی طرح پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں حاضری لگوانے کا. تو پھر مجھے ہر سال کچھ پیسز غلاف کعبہ کے ملتے تھے جو میں دوستوں میں تقسیم کر دیتا تھا. تو پھر جو حجاز میوزیم مدینہ پاک میں ہے، جس کو ترکی میوزیم بھی کہتے ہیں، تو اس کو چند وجوہات کی بنا پہ اس کو بند کر دیا گیا. تو جب اس کو بند کیا گیا تو اس کا آلموسٹ 80% سامان جو ہے، چیزیں جو ہے، تبرکات ہیں، وہ میرے پاس تبرکات میوزیم میں ہیں. بہت بڑا خزانہ ہے تبرکات کا. اور یقینی طور پہ آج جو ہم پیر صاحب سے عید منانے آئے ہوئے ہیں، تو اسی مناسبت سے آپ کو جو ہے وہ تبرکات کی بھی زیارت کروائیں گے. لیکن ابھی لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک سے واپس آنے کے بعد جو ہے وہ پیر صاحب، پیر عثمان غنی کیسے عید گزارتے ہیں، تو یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. لیکن ابھی لے رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. پیر عثمان غنی کے ساتھ عید منانے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. پیر صاحب، عید پہ دوستوں کی بیٹھک تو سارا دن رات تک چلتی ہے؟ الحمدللہ سارا دن ایسے ہی دوستوں سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، اور پھر ان سے گپ شپ ہوتی رہتی ہے، اور عید کے بارے میں، عید کیسی گزری، کیا کھایا، ان سے گپ شپ. اور پھر کچھ لنگوٹیے بھی مل جاتے ہیں جن سے بچپن کی باتیں یاد آتی ہیں. اور پھر وہ کچھ مہینے کے لیے وہ خوراک کافی ہوتی ہے جو دوستوں کے اور بچپن کے دوستوں سے ملنے کے بعد اور ان کے گلے ملنے کے بعد، ان سے عید گزارنے کے بعد جو آتی ہے، وہ نوجوانی لوٹ آتی ہے. نوجوانی لوٹ آتی ہے. اچھا، میں ابھی میں دوست اب آپ تو جیسے تعارف بھی ہو رہا تھا، تو میں تو سب سے مل چکا ہوں. اتنے مدینہ پاک سے بھی آئے ہوئے ہیں اور ملک کے دوسرے حصوں سے بھی دوست پہنچے ہوئے. یہاں اقلیتی برادری کے لوگ بھی آج آپ کو عید ملنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. روی کمار پنجوانی صاحب جو جیکب آباد سے تشریف لائے اور وہ عید ملنے کے لیے آئے ہیں. مطلب نہیں دیکھیں جی، اب خوشی عید تو سب کے لیے ہے، یہ تو خوشی کا پیغام سب کے لیے ہے. زبردستی. بہرحال یہ بھی خوشی ہوئی کہ اقلیت کے لوگوں نے بھی آپ کی خوشی کو خوشی منانے کے لیے جو ہے، اس سے آپ کی شخصیت کی ہمیں جھلکی جو ہے وہ سامنے آتی ہے. اچھا، سارے دوست احباب بھی آئے ہیں تو وہ ہم سب دوست احباب سے بھی بات کرتے ہیں. اور یہ ہمارے چیئرمین صاحب ہیں جی، اس کے جننگ یونین کے پاکستان کے، چودھری گروپ آف انڈسٹری کے. تو ماشاءاللہ ان کی محبت ہے. میرے بزرگ بھی ہیں، بھائی بھی ہیں. چودھری صاحب کا بڑا شاندار تعارف کرایا ہے چودھری گروپ آف انڈسٹریز کے. چودھری صاحب،
पीर उस्मान गनी साहब से कितना पुराना ताल्लुक है और आज ईद के दिन आप यहाँ मौजूद हैं ईद मिलने के लिए? तकरीबन मेरा जी 25 साल से इनसे ताल्लुक है और जब भी आते हैं मेरी ख्वाहिश होती है कि इनसे मिलूं। इतने जीदार शख्सियत शायद कभी किसी ने ना देखी हो। बहुत प्यार करने वाले हैं, इंतहाई प्यार करते हैं। कोई अमीर हो या गरीब हो, इनका काम है प्यार मोहब्बत करना। अच्छा, मैं तो अभी क्योंकि मैं तो पहले सवाल भी कर चुका हूँ, मैं तो जब भी आया हूँ तो मैंने एक बड़े लोगों का हमेशा यहाँ एक जमघटा देखा है, पूरी गैलेक्सी देखी है और दुनिया भर से लोग यहाँ देखे हैं। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਲੂਸ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਖਿੱਚ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਵੈਸੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬੇਲੌਸ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। तो आज जो तो ज्यादा है ईद मिलने के लिए, ईद के दिन आप आए हुए हैं तो ये बेलौस मोहब्बत ही है। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾल्लुक ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅਰਸਾ ਦਰਾਜ਼ ਤੋਂ। अच्छा, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, जबरदस्त। ਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਗਲਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੀ, ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਬੇਟਾ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਚੱਲੀਏ ਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕੀਤੀ। ਅੱਗੇ ਵਾਕਿਫ ਸਨ, ਮੇਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਆਉਣ ਜਾਣ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਬੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕਲਮਾਤ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਨ ਉਹ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸੁਬਹ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਜੈਸ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਚਾਰਪਾਈ ਤੇ ਪਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਅੱਡੀ ਉਹ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇਲ ਜਿਹਾ, ਤੇਲ ਬੜਾ ਗਰਮ ਸੀ, ਕੜਦਾ ਤੇਲ ਸੀ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਤੇ ਲਾਈ ਅੱਡੀ। तो माशाल्लाह इवें होया भी एक अद्धा घंटा लग्या तो मैं बोलना शुरू कर दिता। माशाल्लाह जी, इस तो वड्डा मैं खुश नसीब कितने हो सकता था भी जेड़ा जरा सारा वापस होया ते इन्हां दी ज़ियारत हो गई। उस तो बाद फिर बहुत ज़्यादा मोहब्बत प्यार इन्हां नाल हो गया। माशाल्लाह जी, जबरदस्त। बहुत जेड़ा कि बहावलपुर जाना सी, उत्थे पता नहीं कितने दिन लगने सन, आराम आना सी नहीं सी आना, ਇਹ ਅੱਗੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਬਚ ਗਿਆ। तो हुण माशाल्लाह तुसी ठीक हो उस वेले? बिल्कुल ठीक, बिल्कुल 100% ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी साहब, बहुत शुक्रिया। मेहमान आए, दोस्त आए में जी। जुबैर साहब, मदीना पाक से ताल्लुक़ है आपका, आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना में आप मौजूद रहते हैं और आज ईद के दिन आप भी पीर साहब से ईद मिलने के लिए आए हुए हैं। कितना पुराना ताल्लुक़ है और कैसी दोस्ती है? जी, मेरा पीर साहब से 2005 से आप हिसाब लगा लें तकरीबन 20 साल पुराना ताल्लुक़ है और मदीना मुनव्वरा में जब भी पीर साहब तशरीफ़ लाते हैं तो ये मेरे यहाँ ठहरते हैं और ख़िदमत का मौका हमको मिलता है। और स्पेशल इस दफ़ा मैं स्पेशल इनके साथ ईद मनाने के लिए मदीना मुनव्वरा से स्पेशल इनके लिए आया हूँ। ये इनकी मोहब्बत है, इनका प्यार है, हमेशा भाइयों जैसा इन्होंने प्यार दिया और स्पेशल ये ईद की खुशियाँ इनके साथ गुजारने के लिए स्पेशल मैं इनके यानी सऊदीया से अभी इधर आया हूँ पाकिस्तान। जी, क्या ऐसी खूबी है जो आपको ईद मनाने के लिए भी यहाँ खींच लाई है? ये पीर साहब की बस शख्सियत ऐसी है, कह ले कि एक सहर अंगेज शख्सियत है जनाब। जो बंदा एक दफ़ा मिल लेता है बस फिर जो है ना गर्विदा हो जाता है। वो गर्विदा हो जाता है। तो हम भी खैर बहुत खासे गर्विदा है जी, साहब के, तो वो इनका गर्विदा हो जाता है। बस ये इनकी मोहब्बत है, प्यार है जनाब के हम स्पेशल इनके लिए सऊदीया से यहाँ इनके साथ ईद मनाने के लिए आए हैं। जी, बहुत शुक्रिया जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया जी। माशाल्लाह जी, आप भी ईद के दिन जो है वो यहाँ मौजूद हैं। कितना चेयरमैन है आप, कितना पुराना ताल्लुक़ है आपका पीर साहब से और ये मोहब्बत जो है कब से है? पीर साहब मेरे कज़न है। अब हमारा तो जाहिर सी बात है कि वो रिश्तेदारी है और फिर इधर से मतलब कायमपुर के अंदर आप कह रहे हैं कि अब आपको पीर साहब की शख्सियत का सहर जो है इतनी दूर से खींच लाया, तो हमारे तो शहर के लिए माशाल्लाह जी अल्लाह ताला ने अनमोल तोहफा भेजा पीर साहब को, तो दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं। अब टाइम भी कम है मेरे पास, मतलब एक दो वाक़यात ऐसे हैं कि लोगों ने कनाडा से पीर साहब के साथ रब्ता किया, फैसलाबाद के थे, वो हमारे रिलेटिव थे, जब वो इधर आए हैं पीर साहब से दम करवाया तो अल्हम्दुलिल्लाह वो 1 या 1.5 घंटे बाद वो उन्होंने मुझे कहा कि मैं आज इधर ही हूँ।
वो नेक्स्ट डे फिर दम करवाया, उन्हें डॉक्टरों ने जवाब दे चुका था। उनके बेटे कनाडा में रहते थे, उन्हें जवाब दे, वो 2-3 साल तक जिंदा रहे माशाल्लाह, बड़ा अच्छा उन्होंने। उसके बाद वो नहाते खुद थे, खाना पीना खुद खाते करते थे। तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर ये बड़ा करम किया है पीर साहब की, और दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं। वैसे आपने देखा है कि माशाल्लाह लोगों का कैसे जमे पीर इधर, ये आज नहीं आम दिनों में भी मतलब यहाँ ईद का समा होता है, तो पीर साहब की मेहरबानी है जी हमारे लिए तो बड़ी। बहुत शुक्रिया, बहुत Thank शुक्रिया you, साहब, sir. बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, मैं तो जब से आने लगा हूँ तो मैंने हमेशा एक शख्स को जो है वो साई की तरह पीर साहब के साथ देखा है, अलीम को। अलीम साहब कितने अरसे से जो है वो पीर साहब से मोहब्बत का ताल्लुक है, और मैं तो जब भी आया हूँ आपको हमेशा यहाँ मौजूद पाया है। अस्सलाम वालेकुम। पीर साहब के साथ जी बहुत पुराना माशाल्लाह, वैसे भी कज़न है पीर साहब, और बहुत ज़्यादा तल्लक है अल्हम्दुलिल्लाह। पीर साहब के पास जब भी आए हैं पीर साहब ने मोहब्बतों से ही नवाजा है। सिर्फ मुझे नहीं, यहाँ पे कोई भी लोग आते हैं तो उनको मोहब्बतों से नवाजते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बेसिकली जो ज़्यादा इन पीर साहब के साथ लगाव हुआ है, मोहब्बत हुई है, वो ये हुई है कि जो हमें वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह तबर्रकात मिले हैं काबा पाक से और मदीना पाक से, उनकी लगाव की जो है ना जी, उसकी वजह से ज़्यादा वो जो करीबी है ना वो मामलात हो गए हैं। क्योंकि गोशत रूद के मामलात मैं देखता हूँ, पीर साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ऊपर बड़ा एतमाद किया हुआ है। मैं उसको देखता हूँ, लोग आते हैं बड़ी दूर दूर से आते हैं, बाहर से भी लोग आते हैं, तो उनको मैं अल्हम्दुलिल्लाह देखता हूँ, और मेरे लिए बड़ी खुशबख्ती और खुशकिस्मती की बात है कि मैं गोशत रूद को देखता हूँ। जज़ाकल्लाह जी, बड़ी बात है, बहुत शुक्रिया। सही क्या हालात है? आप सुनाए? ठीक है सर। जैकबाबाद से ताल्लुक है हमारा रवि कुमार जी जी जी। और आज ईद के दिन, ईद के त्यौहार पे जो है आप जैकबाबाद से आए थे। सफर करके आप पीर साहब से मिलने गए पीर साहब तो पीर साहब से कब से मोहब्बत उनसे? पीर साहब से तकरीबन हमारा 4-5 महीने का मुलाकात हुई थी पहले पीर साहब से। तो मेरे वालिद साहब का थोड़ा गले का मसला था, तो पीर साहब से हम दम करवाते हैं, और अल्लाह की मेहरबानी से हमारे वालिद साहब को फ़र्क पड़ता है अभी। तो अभी हम आते रहते हैं पीर साहब के पास। तो आज ईद का मौका था, ईद मिलन थी, तो पीर साहब से हम आए थे मिलने के लिए। जबरदस्त। थैंक यू। ये तो आपकी मोहब्बत है, और जी, जी। ये तो पीर साहब की भी जी, शख्सियत ऐसी है कि आपको सैकड़ों मिलकर सफर करके जो है वो आप पीर साहब से मिलने के लिए आए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत थैंक शुक्रिया। यू। हाफिज शाहिद सुल्क साहब, आप भी ईद मिलने के लिए पीर साहब से मौजूद हैं, और सारे दोस्त अहबाब पीर साहब की जो है वो कितना पुराना ताल्लुक है पीर साहब से आपका? अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा असल में पीर साहब के साथ बचपन का ताल्लुक है, हमारी अजीजदारी भी है आपस में। अच्छा, जो बचपन का ताल्लुक है वो बहुत पुराना ताल्लुक है ना, आप तो बहुत सारे राज़ो न्याज के भी जो है वो जो है खूब खबरें होंगी आपको। हमारी आपस में माशाल्लाह ईद एक दूसरे की नहीं होती, जब हम आपस में ना मिलें तो ईद मिलने, हमारी ईद का नाम ही आपस में मिलने का नाम ईद है हमारा। तो बचपन का क्यों खास शरारत जो दोनों ने मिलके की हो? सारी शरारतें बताने वाली नहीं होती। तो मतलब हमेशा ईद इकट्ठी गुजरती रही है माशाल्लाह जी, हमारी अक्सर टाइम भी इकट्ठा गुजरता है, ईद तो फिर इकट्ठे गुजरनी है ना जी। राव अब्दुल वारिस साहब भी मौजूद हैं, और राजपूत एसोसिएशन के, जो मुस्लिम राजपूत एसोसिएशन के पाकिस्तान के चेयरमैन है, तो साथ ज़ाहिर है सारी बिरादरी जो है वो भी इकट्ठी है। मतलब कितने अरसे से ताल्लुक है पीर साहब से, और पीर साहब की शख्सियत के बारे में क्या कहते हैं आप? मेरा ताल्लुक जी तकरीबन 15 साल के लगभग पीर साहब के साथ है, और पीर साहब को हमेशा जो है मैंने एक जो शफीक इंसान के तौर पे देखा है, और पूरी दुनिया में जिस तरह के दुखी इंसान की खिदमत कर रहे हैं, तो वो इस हवाले से पीर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बेशक ऐसे जी, बिलाशुबा। बहुत शुक्रिया साहब। दोस्त अब आपके साथ जो है वो गपशप का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा, लेकिन अभी ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक। और जैसे मैं जिक्र कर रहा था कि पीर साहब का जो तबरुकात म्यूजियम है वो दुनिया में अपनी मिसाल आप है, और इसी मौके की मुनासबत से फ़ायदा उठाते हुए हम तबरुकात की ज़ियारत भी करेंगे और कराएंगे भी, लेकिन अभी ले रहे हैं एक छोटा सा ब्रेक। उन्नीस 1996 में आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस से जाली मुबारक चेंज हुई, और मेरी ख्वाहिश थी, तो मैंने जो खुदा की कसम है जाली मुबारक पे हाथ रख के कह रहा हूं, मैंने अमीर मिशेल को कहा था कि मैंने जाली का बोसा देना है। वो कहने लगे वो तो हदीद है। तो जब उन्होंने चेंज की 1996 में, तो मेरी एक जो ख्वाहिश थी वो मैंने रिक्वेस्ट की, और उन्होंने मुझे अजीज को ये अता की। ये फिर आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस की कंदील है, ये तुगरा सिग्नेचर हैं,
اس کے اوپر جو تاریخ ہے وہ 1211 ہجری ہے. یہ اگر دکھا سکیں تو ماشاءاللہ یہ ایک بہت خوبصورت سی، یہ پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی قندیل ہے، اور اس کے اوپر جو تاریخ ہے وہ 1225 ہجری ہے یہ لکھی ہوئی. یہ ساری ترکیہ دور کی، ترکیہ دور کی. جی یہ بیسیکلی جتنی بھی چیزیں ہیں یہ حجاز میوزیم مدینہ پاک سے ہیں. یہ بیت اللہ شریف کے اندر کے برتن ہیں. کعبہ شریف کو جب غسل دیا جائے، اس کے یہ ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں، اس کے اوپر کوئی تاریخ کندہ نہیں ہے مگر یہ ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں. یہ کعبہ کے غسل کے کام آتے، خشبو کے، اور کعبہ کو جب غسل دیا جاتا تھا. یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کا ان سائڈ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کارپٹ ہے، اور یہ بیت اللہ شریف کا خانہ کعبہ کا کارپٹ ہے جو مہمان جاتے ہیں. یہ جو اشرفیاں آپ دیکھ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتوار کی ہیں. ان کا سورس جو ہے وہ زمزم کا کنواں ہے، اور دنیا کی انٹیک سے میرے پاس الحمدللہ 500 کے قریب ہے، اور دنیا کے اندر کسی کے پاس بھی نہیں ہے. شاید ذخیرہ جو ہے دنیا میں کسی کے پاس بھی نہیں ہے. اور یہ میں ابھی پچھلے دنوں ترکی میوزیم، توپ کاپی میوزیم کے اندر گیا، توپ کاپی محل میں گیا تو وہاں دیکھی وہاں صرف 4 ہیں. یہ پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کا غلاف ہے. یہ قندیل کعبہ ہے، اور یہ جتنی بھی قندیلیں ہیں الحمدللہ کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے، یہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی ہیں. اور یہ اشرفیاں جتنی بھی ہیں یہ سب جو ہے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے اتوار کی ہیں. یہ جو بیت اللہ شریف یہ قندیلیں پھر جو ہے کعبہ شریف کی ہیں. یہ بیت اللہ شریف کی یہ باب جنت، کعبے کے اندر ایک دروازہ ہے جو کعبے کی چھت پہ جاتا ہے، یہ باب جنت کی چابی ہے، یہ سونے کی ہے. اچھا یہ اس کے اوپر 765 ہجری ہے. سلطان مراد اول بن ارحان بن عثمان، سلطنت عثمانی، یہ اس کی ہے. وہ بیگ ہے، یہ بکسا ہے اس کا، اور پھر یہ باب کعبہ کی چابی ہے. یہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چابی ہے، خانہ کعبہ کا تالا چابی ہے، اور جتنی بھی چابی تالے ہیں مختلف اتوار کے عثمانی ٹائم کے یہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. یہ مقام ابراہیم کا ہے، غلاف کا. یہ جب پرانی مسجد نبوی کو کھولا جاتا تو 6 چابیاں ہوتی تھی، یہ وہ 6 چابیاں ہیں. 6 دروازے ہوتے تھے. 6 دروازے چابی. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غلاف، یہ زمزم کے کولر الحمدللہ. تو ابھی میں آپ کو نیلان مقدس کی زیارت کرتا ہوں. تو جب اس کو انہوں نے بتایا کہ یہ 700 سال پرانا ہے، یہ ہے 1320 سے 1325 کے درمیان. اور جو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے نیلان مقدس ہیں یہ 524 سے 624 کے درمیان کے ہیں، یعنی 1400 سے 1500. الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. جی آپ خوشبو سے سارا مہک گیا جی. تو یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے نیلان مقدس ہیں، اور ان کی لوور آرٹ گیلری سے ان کی اتھینٹیکیشن ہوئی ہے. یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے اتوار کے اندر استعمال ہوئی. یہ سونے اور چاندی کی ہیں، ٹھیک، اور اس کے اوپر کلمہ حق لکھا ہوا ہے. یہ وہ اشرفیاں، اور ان کا سورس جو ہے وہ زمزم کا کنواں ہے. اس کے اندر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی کے یہ آپ اس پہ آرام سے اگر اس پہ یہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے، یہ لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے. تبرکات کی زیارت ہوئی ماشاءاللہ. تبرکات کا ایک پورا خزانہ موجود ہے. یہ سلسلہ عید منانے کا پیچھے جو ہے وہ جاری رہے گا. ابھی لیں گے چھوٹا سا بریک، اور بریک سے واپس آنے کے بعد جی رضا صاحب بہت شکریہ کہ آپ عید ملنے کے لیے تشریف لائے. اب باقی باتیں بہت زیادہ ہو گئی. عید کی خوشیاں ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ایسے ہی گزارنے کی توفیق دے. اب باقی باتیں کھانے کی ٹیبل پہ ہوتی ہیں. نہیں جی بالکل، باقی باتیں کھانے کی ٹیبل پہ ہوتی ہیں، لیکن ابھی لیں گے چھوٹا سا بریک، اور بریک سے واپس آنے کے بعد جو ہے وہ ایک فیملی گپ شپ عید پہ کہ بچوں کے ساتھ کیسے عید گزارتے ہیں تو وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. لیکن ابھی لے لیں گے چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک ناظرین. اور جو ہے بس جیسے ہی بڑے پرتکلف قسم کی جو ہے وہ کھانے کی ٹیبل پیر صاحب نے سجوا لی ہے. پیر صاحب ماشاءاللہ میں نے تو خیر سے بھابھی کے ہاتھ کا کھانا بھی کھایا ہوا ہے، اور بہت شاندار ضیافت ہوتی ہے ہمیشہ آپ کی. اور کتنی بیگمات ہیں اور کتنے بچے ہیں اور کیا عیدی دیتے ہیں سب کو؟ ماشاءاللہ عیدی تو خیر ان کے کتنی بلیک میل کرتے ہیں وہ اتنی عیدی ہوتی ہے.
تو بیگمات اس وقت 3 یا 4 تھی، ایک اللہ کے پاس چلے گئی، یہ ایک سیٹ خالی ہے. اللہ دیکھیں حافظ صاحب تو میں ابھی سعودی عرب تھا تو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کو اب سعودن سے کرنی چاہیے. دیکھیں اللہ ان کی زبان مبارک کرتے ہیں. بالکل یہ ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. تو بچے جتنا بلیک میل کر لیتے ہیں اتنی عیدی لے لیتے ہیں. یہ تو اب ہم نوجوانوں سے بات کریں گے تو پھر ہم پتہ چلے گا کہ وہ کیا کیا عیدی لیتے ہیں. جی بالکل، ساتھ عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالرحمان، بابا نے تو کہا کہ جی بچے بلیک میل کر کے عیدی لے لیتے ہیں، تو صحیح بتاؤ کہ کتنی عیدی ملی ہے اور کس طریقے سے وصولی کی ہے؟ سب سے ہی کوشش ہوتی ہے کہ وصولی کی جائے، لیکن زیادہ ساروں سے زیادہ بابا سے ہی لی جاتی ہے عیدی. اور کوشش ہوتی ہے ہماری کہ کتنی عیدی ملی ہے ذرا بتاؤ نا، کتنی عیدی ملی ہے؟ کم از کم 10,000 تو لیتے ہیں. اچھا 10,000. تو کیا کرتے ہو اس عیدی کا؟ تم کتنے خرچ کرتے ہو؟ یہ اس عیدی کا ہم دوستوں کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں، اور یہ دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کرنے کے جاتے ہیں. تو صبح عید کی نماز بابا کے ساتھ جا کے پڑھی تھی؟ انشاءاللہ ہم بابا کے ساتھ ہی پڑھتے آئے ہیں اور آگے بھی انشاءاللہ بابا کے ساتھ ہی پڑھتے جائیں گے. عید کی نماز اللہ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سر پر قائم رکھے. آمین جی آمین. ابو بکر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہاں جی، آپ بتائیں نا جی کتنی عیدی ملی ہے اور اس عیدی کا کیا کرنا ہے؟ دیکھیں جی ابھی تو بڑے ہو گئے ہیں جی. بچپن میں تو رو کے ضد کر کے عید لے لیتے تھے بابا سے. تو ابھی بلکہ اولاد کی خوش قسمتی ہوتی ہے کہ والدین پیسے دیں اور ہم اسے جوڑ کے رکھیں اپنے پاس. ٹھیک، ابھی جب انسان بچے خود کمانے لگ جاتے ہیں تو ماشاءاللہ سے والدین سے امید ہوتی ہے کہ اللہ پاک ان کا سایہ ہمارے سر کے اوپر ہمیشہ قائم رکھے، ان کے بولنا چلنا ہمارے سر کے اوپر ہمیشہ قائم رکھے. تو جب چھوٹے ہوتے تھے تو 10,000 5,000 اس کے قریب عیدی مل جاتی تھی، والدہ سے بلکہ زیادہ مل جاتی تھی. تو جی ویسے بھی صاحب یہ صحیح جانشینی کی طرف بالکل ٹھیک جا رہے ہیں. چلے بھائی سے بات کرتے ہیں. جی ہاں جی، ماشاءاللہ آپ چھوٹے بھائی ہیں تو کتنی عیدی آپ کو ملتی ہے اور عید کیسے گزارتے ہیں پیر صاحب کے ساتھ؟ 10,000 روپے عید ملتی ہے. اس کے بعد 24 گھنٹے بھائی کے ساتھ عید پڑھیں گے. اس کے بعد گھر جائیں گے، دوستوں سے بھائی کے جیسے بھی ان کے ملیں گے، بات کریں گے. السلام علیکم. جی محمد احمد عثمان ساتھ ہیں اور حافظ صاحب ہیں اور انہوں نے تو نماز تراویح جو ہے وہ پڑھائی ہے. حافظ صاحب آپ کو تو سب سے زیادہ عید مبارک. اور کتنی عیدی وصول کی آپ نے؟ مجھے ماشاءاللہ والد صاحب سے ہمیشہ سب سے زیادہ عیدی ملتی ہے. ایک میں چھوٹا ہوں، اوپر سے میں حافظ ہوں، اور بابا مجھے سب سے زیادہ ماشاءاللہ پیار کرتے ہیں، ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے ہیں. یہ صحیح بلیک. اس کے علاوہ ماشاءاللہ آپ جتنا مجھے پیار کرتے ہیں باقیوں کو بھی بہت کرتے ہیں، لیکن مجھے بہت خوش رکھتے ہیں. جی اچھا بہت. تو کیا کرنا ہے اس عیدی کا؟ کیا خرچ کیا ہے اس عیدی کا؟ کچھ میں سیونگ کرتا ہوں، کچھ یہ کہ اپنے اخراجات ہوتے ہیں وہ استعمال ہو جاتے ہیں. جی کمال ہے. اور تو آپ کو تو ویسے آپ نے جب تعلیمیں پڑھائی ہیں تو آپ کو تو خوب جی عیدی کٹھی ہوئی ہوگی. جی ماشاءاللہ مجھے میں نے ابھی بتایا کہ مجھے سب سے زیادہ عیدی مجھے ملتی ہے. رانا طیب بھاجے ہیں. اچھا جی ماشاءاللہ پیر صاحب بتا رہے کہ سب کو عید ملتی ہے، تو آپ کی عید کیسے گزرتی ہے پیر صاحب کے ساتھ؟ جی ماشاءاللہ ہماری عید بہت اچھی گزرتی ہے. اور کیا آپ کو بھی عیدی ملتی ہے پیر صاحب؟ جی بالکل. تو آپ تو بڑے کم بات کر رہے ہیں. کم عیدی ملی ہے کیا اس دفعہ؟ نہیں 10,000 ہی سیم ہے ساروں کے ساتھ. اچھا سب کو 10,000. جی کمال جی، زبردست. تو کیا آپ نے کیا کیا اس عیدی کا؟ ہم نے وہی بس سیر و تفریح کے لیے دوستوں کے ساتھ. سیر و تفریح کے ساتھ دوست جو ہے سیر و تفریح پہ خرچ کر رہے ہیں. آگے بڑھتے. اچھا جی علی نادر صاحب، آپ کی عید کیسی گزری اور آپ کو کتنی عیدی ملی؟ جی سب کو سیم ہی دیتے ہیں عیدی، اور ہمارے خاندان کا فخر ہے، راجپوت برادری کا فخر ہے. اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دے، ان کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے. آمین آمین. اچھا پیر صاحب بڑی ضیافت کا تو عید کے دن تو اہتمام کیا، تو میں تو ویسے بھی جو ہے نا میں بتایا کہ آپ کی ضیافت سے پہلے بھی لطف اندوز ہوں. تو پیر صاحب کھانے میں آپ کو کیا پسند ہے؟ اور عید کے دن آپ کو میٹھا ایک روایت ہے، لیکن آپ کو کیا سب سے زیادہ پسند ہے؟ جی الحمدللہ مجھے جو بھی مل جائے میں شکر الحمدللہ کر کے وہ کھا لیتا ہوں. ویسے رب باری ان کو جنت میں اعلیٰ مقام دے. جو بڑی بیگم تھی ان کے ہاتھ کا کھانا، بلکہ اللہ کے پاس جانے سے شاید کوئی 1 گھنٹہ پہلے انہوں نے مجھے کریلے گوشت کھلایا، تو کریلے گوشت مجھے بہت زیادہ پسند تھا، ہے بھی.
تو باقی ٹھیک ہے جو بھی، اب اتنی تو میرے اندر ہمت نہیں ہے اب تو اس کے جانے کے بعد کہ کسی سے سامنا کر سکو اور کہ میں اسے کہوں گا تمہارا کھانا اچھا نہیں، تاکہ آپ تو چلے جائیں گے، کھانا مجھے مشکل ملے گا۔ تو عید میں کیا میٹھے میں کیا پسند ہے؟ میٹھے میں یہ فیرنی، بس فیرنی کھیر، نماز پڑھ کے آ کے تو کیا میٹھا لیتے ہیں؟ کھیر کھاتے ہیں، گھر میں بنتی ہے، فیرنی بنتی ہے، پھر جو دوست احباب آتے ہیں کافی تو دور کی بچپن میں کیسے جب اپنی نماز پڑھ کے آتے تھے تو والدہ کیا تو بناتی تھی؟ والدہ اب اللہ پاک ان کو بھی درجات بلند فرمائے، جنت میں اعلیٰ مقام دے، وہ بھی فیرنی بناتے تھے، پورے گھر اور محلے کے اندر وہ تقسیم ہوتی تھی، اور ہمیں جو سب سے بڑی خوشی ہوتی تھی جب والدہ وہ ڈونگے کے اندر ڈال کے دیتی، فلاں خالہ کے گھر دیکھے ہو، فلاں ہمسائی کے گھر دیکھے ہو، تو ساری ہمسائے جتنے بھی تھے سب کے گھر وہ فیرنی تقسیم کرنا، وہ سب سے بڑا خوشیاں ہوتی تھی، اور سم ٹائم تو چھپ چھپا کے کوئی انگلی بھی لگا لیتے تھے کہ یار میٹھا جو ہے وہ ساتھ چلتا رہتا تھا۔ تو چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں آپ کو بہت شکریہ مبارک ہو حضور آپ کا۔ اور آج چھوٹی عید کی بڑی خوشیاں منانے کے لیے ہم قائم پور میں جو ہے وہ پیر عثمان غنی صاحب کے ساتھ جو ہے وہ موجود تھے، اور بھرپور طریقے سے جو ہے ان کے ساتھ عید منائی۔ ملک بھر سے جو ہے ان کے چاہنے والے ان کے ساتھ عید منانے کے لیے نہ صرف موجود تھے بلکہ مدینہ پاک سے جو ہے وہ زبیر صاحب خصوصی طور پہ عید منانے کے لیے پیر صاحب کی طرف آئے ہوئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہندو اقلیتی برادری کے جو ہے وہ روی کمار جیکب آباد سے اپنے دوست احباب کے ساتھ وہ بھی عید ملنے کے لیے جو ہے وہ قائم پور میں موجود تھے۔ اب اجازت دیجیے اپنے میزبان رضا ملک کو چھوٹی عید کی بڑی خوشیوں کے ساتھ۔